बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं उमर हयात खान और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। और आज के इस वीलॉग में बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट के हवाले से बात करेंगे। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की जानिब से जो रिट पटिशन दायर की गई थी लाहौर हाई कोर्ट में, आज उस पर जो है वो समाअत हो चुकी है। लाहौर हाई कोर्ट में जो है वो जो रिट पटिशन दायर की गई थी उस पर जस्टिस जो फारूक हैदर हैं उन्होंने कल समाअत करनी थी, लेकिन उन्होंने समाअत से इनकार कर दिया था। लेकिन आज ये इस रिट पटिशन पर जो है वो समाअत हो चुकी है। बड़ी खबर आई है सामने। और ये जो रिट पटिशन थी वो सरवत फातिमा की जानिब से दायर की गई थी, और जिसमें हाफिज साद रिजवी और हाफिज अनस रिजवी की बाजियाबी के हवाले से जो है वो रिट पटिशन थी, और इस पर जो है वो समाअत हो गई है। बड़ी अहम खबर है ये। और क्योंकि गुज़िश्ता रोज़ हमने ये देखा था कि इस पर जस्टिस फारूक हैदर ने समाअत से इनकार कर दिया था, और अब जब हमने कल भी ये बात की थी कि एक सिंगल रुकनी बेंच था जो बनाया गया था और कल उसकी समाअत होनी थी, लेकिन आज उस पर समाअत हुई है। और कल जब हमने ये कहा था कि इस पर अगर दो रुकनी बेंच जो है वो बना दिया जाता है तो वो बड़ा इंपॉर्टेंट है कि जो है वो जल्द फैसला होगा। लेकिन एक अहम जो नुक्ता था इसमें जिसकी वजह से जस्टिस फारूक हैदर ने जो है वो इस पर समाअत से इनकार किया, वो नुक्ता ये था कि ये केस सरवत फातिमा वर्सेस मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस था। क्योंकि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की जानिब से ये कहा गया था 3 महीने के बाद कि हाफिज साद रिजवी और हाफिज अनस रिजवी जो है वो एजेंसियों की तहवील में है। और अब ये जो उस पर रिट पटिशन दायर की गई तो उसमें रिस्पॉन्डेंट जो बनाया गया था वो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस को बनाया गया था। लेकिन आज की समाअत का हवाल भी आपको बताएंगे कि आज की समाअत में मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के लोग तो नहीं आए, लेकिन जस्टिस जवाद जफर ने आज के इस केस की जो है वो समाअत की। और जस्टिस जवाद जफर ने जो है वो आज आईजी पंजाब से तफसीलात तलब की हैं। यानी जो पंजाब पुलिस है उसको बाकायदा तौर पर उनको कहा गया है कि आप जो तफसीलात हैं वो फराहम करें। और ये बड़ा इंपॉर्टेंट जो है वो केस है। और इस हवाले से जो दीगर जो लोग हैं इस मुतालिका जो इदारे हैं उनसे भी तफसीलात तलब की गई हैं। लेकिन ये एक बड़ा ब्रेक थ्रू है कि जो टीएलपी है उस पर जो है वो टीएलपी की जो रिट पटिशन है उसको सुना गया है, और उस पर जो है वो अदालत ने बाकायदा तौर पर तफसीलात तलब की हैं। नोटिस जारी होंगे अब, और अब उन तफसीलात ली जाएंगी। और अगर पंजाब पुलिस इससे पहले जो है वो एक डॉन अखबार की स्टोरी जो छपी थी, अगर वही मौक़िफ़ देती है तो फिर शायद मामलात आगे ना बढ़ सकें। लेकिन क्योंकि अब मामला अदालत में है और जो वकला हैं वो इस पर जरा भी करेंगे, तहरीक लब्बैक के वकला भी, और इसके साथ साथ जो दूसरे मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के वकला हैं या फिर पंजाब की हुकूमत के वकला हैं या फिर पंजाब पुलिस के वकला हैं, वो भी इस पर बात करेंगे। लेकिन क्योंकि अब ये चीज़ जो है वो सामने आ चुकी है, आइंदा के हवाले से तो हम कबल वक्त इस हवाले से पेशगोई नहीं कर सकते, लेकिन ये चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है जो ये ब्रेक थ्रू है। क्योंकि इससे पहले हम देख रहे थे कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान अपनी एक्टिविटीज़ नहीं कर रही थी, और अब तहरीक लब्बैक पाकिस्तान जो है वो एक्टिविटीज़ कर रही है। और वो उस एक्टिविटी की सबसे पहली बुनियाद वो रिट पटिशन है जो कि लाहौर हाई कोर्ट में दायर की गई। अब इसके बाद, क्योंकि कल मैंने ये बात की थी कि अगर इस रिट पटिशन पे समाअत नहीं होती और दूसरा जज भी इनकार कर देता है तो फिर एक और ऑप्शन जो है वो तहरीक लब्बैक और उनके वकला के पास था कि वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को खत लिखते, चीफ जस्टिस ऑफ लाहौर हाई कोर्ट को खत लिखते, या फिर एक और फोरम था सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जिसको खत लिखा जा सकता था। और इस केस के हवाले से ये कहा जा सकता था कि इस पर किसी भी जज को जो है वो अपॉइंट करें और ताकि वो ये केस सुने। लेकिन आज यानी एक दिन गुजरने के बाद ही जस्टिस जवाद जफर जो कि लाहौर हाई कोर्ट के जज हैं उन्होंने इस केस को सुना है, और इस पर जो है एक जो उन्होंने हिदायत जारी की हैं, जो तफसीलात तलब की हैं, वो यकीनी तौर पर बड़ी इंपॉर्टेंट है। ये बड़ी कामयाबी है तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की। लेकिन दूसरी जानिब हम ये भी देख रहे हैं कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान जो है उसके जो कारकुनान हैं, जो लोग हैं,
وہ تشویش کا شکار بھی ہیں، حافظ سعد رضوی اور حافظ انس رضوی کے حوالے سے جو ہم تک اطلاعات پہنچ رہی ہیں یا ذرائع ہمیں جو بتاتے ہیں وہ یہی اطلاعات ہیں کہ وہ محفوظ ہیں۔ اب ایک اہم اجلاس جو ہے وہ وزارت داخلہ میں ہونا تھا، وہ اجلاس ابھی تک، کیونکہ جو وزیر داخلہ ہیں محسن نقوی ہیں وہ اس وقت کرکٹ کے حوالے سے مصروف عمل ہیں، اور بلوچستان کے جو حالات ہیں اس کی وجہ سے وزارت داخلہ مختلف صوبوں کے اندر جو ہے وہ سیکیورٹی کے جو مسائل ہیں ان میں لگی ہوئی ہے، تو یہ اجلاس جو ہے وہ نہیں ہو سکا ہے۔ کبھی امکان یہی ہے کہ آنے والے 2 سے 3 دنوں میں اس کا پہلا باضابطہ اجلاس جو ہے وہ ہو، کیونکہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو مفتی منیب الرحمان صاحب ہیں یا ان کا وفد ہے وہ اس وقت حکومت سے رابطے میں ہے، یہ یعنی ان کی اگر ملاقات یا میٹنگ نہیں ہو رہی لیکن حکومت سے رابطے میں ہیں، اور انہی رابطوں کی بنیاد پر چیزیں جو ہے وہ بہتر ہو رہی ہیں۔ اور کچھ لوگ ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ اگر کچھ ایف آئی آرز میں لوگ نامینیٹڈ ہیں اور وہ مفرور ہیں اور مفرور ڈکلیئر کیا گیا ان کو، تو ان کی گرفتاری جو ہے وہ ہونی ہے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ جناب ہمارے گھروں پہ چھاپے مارے جا رہے ہیں، تو میری جو پولیس ذرائع سے بات ہوئی ہے، میں کل بھی ایک دوست جو ہیں ان سے میں نے اس چیز کو ڈسکس کیا، اور پھر انہوں نے مجھے ایک شخص کا نمبر دیا، تو میں نے ان سے پوچھا، انہوں نے کہا جی کہ ہم ان لوگوں کو گرفتار کر رہے ہیں یا ان لوگوں پر ہاتھ ڈال رہے ہیں کہ جو ایف آئی آرز میں جن کے نام ہیں، اور ہم ان لوگوں کو اب پہلے جو ایک ہڑبڑی میں جو ہے وہ پکڑے گئے لوگ ہیں جو مرید کے میں موجود بھی نہیں تھے لیکن تحریک لبیک کے کارکنان تھے، ان لوگوں کو ہم نے پکڑا تھا، لیکن اب ایسا ہرگز نہیں ہے۔ اب وہی لوگ ہم انہی لوگوں کو پکڑ رہے ہیں کہ جن لوگوں کے نام ایف آئی آرز میں ہیں اور وہ مرید کے میں موجود تھے، کیونکہ ظاہر ہے جیو ٹیگنگ ہے، جیو فینسنگ ہے، پھر دیگر انفارمیشن ہے، موبائل سم لوکیشن ہے، یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ دیکھی جا رہی ہیں، تو اب ان لوگوں کو گرفتار کیا جائے گا، لیکن پھر عدالتوں میں پیش کر کے عدالتوں سے جو ہے وہ ان کو ریلیف دیا جا سکتا ہے۔ اب مسائل جو ہیں وہ یقینی طور پر بڑے ہیں تحریک لبیک پاکستان کے، اور اس میں جو امپورٹنٹ جو چیزیں ہیں وہ ہم اکثر ڈسکس کرتے رہتے ہیں کہ ایک تو تحریک لبیک پاکستان پر پابندی ہے اس حوالے سے، اور دوسرا تحریک لبیک پاکستان کے گرفتار کارکنان اور رہنما ہیں، اور تیسرا جو ہے وہ ان کے منجمد اکاؤنٹس ہیں، اور چوتھا بڑا مسئلہ جو ہے وہ یہی ہے کہ ان کی جو املاک سیل کی گئی ہیں۔ جامع مسجد رحمۃ اللہ عالمین کے حوالے سے آئندہ آنے والے 2 سے 3 دنوں میں جو وزارت داخلہ میں اجلاس ہوگا اس میں فیصلہ ہو جائے گا کہ جامع مسجد رحمۃ اللہ عالمین جو ہے وہ کھل رہی ہے یا نہیں کھل رہی۔ بڑا امپورٹنٹ معاملہ ہے، اور اس حوالے سے 2-3 ایسے اگر اجلاس ہو جاتے ہیں وزارت داخلہ میں تو معاملات جو ہے وہ درستگی کی جانب جائیں گے۔ پھر عدالت میں کیس ہے، تو عدالت سے اگر ایک ریلیف مل جاتا ہے تو ڈیفینیٹلی چیزیں جو ہیں وہ بہتر ہوں گی، لیکن جو آرٹیکل جو ہے جو لا فیئر میں چھپا ہے وہ یقینی طور پر کیونکہ ایک پالیسی متعین کرنے کے لیے، یا وہ جو امریکن اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کا موقف ہوتا ہے وہ اپنے میڈیا کے ذریعے یا پھر ان کے جو جرنلسٹ ہوتے ہیں ان کے ذریعے وہ آگے یہ پیغام پہنچاتے ہیں، لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان کی پالیٹکس یا پاکستان کا جو جیوگرافی ہے اس میں بڑی ڈیفرنٹ چیزیں ہیں، اور تمام باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے یہاں پر کام بھی کرنا پڑتا ہے، یہاں پر بات بھی کرنی پڑتی ہے، تو یہ ایسے معاملات ہیں۔ میں نے آپ کو بڑی امپورٹنٹ خبریں دی، 2 اہم خبریں تھیں، اور یقینی طور پر جو اچھی خبر ہے وہ آپ کو میں نے سب سے پہلے بتائی، پھر دوسری اچھی خبر تھی وہ بھی آپ کو بتائی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، دعا میں یاد رکھیے، اللہ نگہبان۔